बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेहमान उठ के बज़्म से जाएं तो किस तरह, अंदाज़े बयां तेरा असद बन जाता है जंजीर। अस्सलाम वालेकुम। काशिफ कुरैशी प्रोग्राम #अंदाज़े बयां के साथ प्यारे पाकिस्तान की खिदमत में हाजिर। इस उम्मीद को लिए कि हमारे प्यारे पाकिस्तानी अल्लाह सोने की रहमत और फज़्ल करम से बिल्कुल खैर आफियत के साथ मौसम की तब्दीली को एंजॉय कर रहे होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान का वेदर चेंज हो रहा है, गर्मी का जोर टूटा और सर्दियों की आमद है। यकीनी तौर पर मौसम की ये तब्दीली हमारे मिजाज पर भी असरअंदाज होती है। अब देखना ये है कि क्या ये असर सोशल मीडिया की एक्टिविटीज पर भी पड़ा है या नहीं। आइए जानते हैं अपने माहिर तजज़ियाकार असद निजामी से। अस्सलाम वालेकुम। काशिफ, क्या हाल है? मैं ठीक ठाक, आप ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह। वेदर की चेंज को एंजॉय कर रहे हैं? जी जी बिल्कुल। अब थोड़ी गर्मी जैसे आपने कहा खत्म हो रही है, सर्दियाँ आ रही हैं, तो ये सबसे एंजॉयबल वेदर होता है जब ना गर्मी होती है ना सर्दी होती है, अल्हम्दुलिल्लाह दरमियाना किस्म का मौसम होता है। तो बिल्कुल एंजॉय करें, आगे आगे देखिए और मौसम चेंज होगा। और यकीनन सोशल मीडिया पे भी जाहिर है लोग जो रिएक्ट तो करते हैं इस तरह की चीज़ों से, तो लोग कह रहे हैं कि आहिस्ता आहिस्ता मौसम थोड़ा थोड़ा बेहतर हो रहा है। राइट। तो सोशल मीडिया की एक्टिविटीज और जो मूड है और जो बातों की वो टेम्परेचर का थोड़ा सा वो फ्लो कुछ बेहतर हुआ है? वो तो टेम्परेचर तो जी वो हम ही डिसाइड करते हैं, जो लोग जो है अपनी हरकतों से डिसाइड होता है टेम्परेचर। प्रोग्राम का आगाज जी जी बिल्कुल, काफी चीजें डिस्कस करें तो पॉलिटिक्स से आगाज करते हैं। चलो राइट। आइए भी चलते हैं अपने पहले सेगमेंट पॉलिटिक्स की जानिब और आपको बताते हैं कि आज हम किस बात पे करेंगे बात। जो हमारा पॉलिटिकल सेगमेंट है उसके अंदर हम ज्यादा डिस्कस करेंगे जो कि इंटरनेशनल पॉलिटिक्स है। और आज के इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में जो सबसे ज्यादा डिस्कोर्स होने वाला टॉपिक वो है जो अमेरिकन प्रेसिडेंशियल रेस है। उसका जो दूसरे डिबेट के बाद भी हमने डिस्कशन की थी, जिसके अंदर डोनाल्ड ट्रंप की कई बातें हमने डिस्कस की, हिलरी क्लिंटन के ऊपर कोई थोड़ी सी बहस की थी। तो आज हम जो तीसरा और आखिरी डिबेट है इस इलेक्शन से पहले, हम उसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे और जो इस डिबेट से पहले जो कुछ चीजें हुई हैं उनके ऊपर बात करेंगे। तो डोनाल्ड ट्रंप ने एक नया अपनी ना रट लगानी शुरू कर दिया कि अगर तुम्हें हारा तो इसका मतलब है ये इलेक्शन जो है रिग्ड है, यानी कि इनमें धांधली हुई। अच्छा। अब हम तो इस चीज से हमें तो आदत है इस तरह की बातों की, तो वो तो हमारे पास भी एक फिगर है। हमें तो पता है इसके ऊपर क्या महसूस करता है इंसान। तो अमेरिकी अवाम जो है अलबत्ता उनको इस चीज का इतनी समझ नहीं है और उनका जो इलेक्शन का निजाम है उनका करने का तरीकेवार जो है वो हमसे मुख्तलिफ भी है। वो इलेक्ट्रॉनिक उस पे इलेक्शन पे रिलाई करते हैं, उसके जरिए से करते हैं। पिछली दफा भी ऐसे होते हैं, इस दफा भी ऐसी हो गई यकीनन, जिसमें रिगिंग का एलिमेंट काफी कम होता है। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप की जो आदत है उससे मजबूर उन्होंने बेसलेस फैक्टलेस किसी भी प्रूफ के बगैर ये जो स्टेटमेंट दे मारी। और इसके ऊपर जो है हम आपको वीडियो भी दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि इस पे जो इस वक्त जो अमेरिकी सदर है ओबामा, उनका क्या रद्द अमल था, उन्होंने क्या कहा पहले वो सुन लेते हैं। Cities and communities all across the country, they're the ones who set up the voting systems and the voting booths. And if Mr. Trump is suggesting that there is a conspiracy theory that is being propagated across the country, including in places like Texas, where typically it's not Democrats who are in charge of voting booths. That's ridiculous. That doesn't make any sense. And I don't think anybody would take that seriously. तो वो इनको यही कह रहे हैं कि अभी मैच खत्म भी नहीं हुआ और आपने रोंदी मारना शुरू कर दी, विच इज फैक्ट कि आपको नजर आ रहा है अपनी हरकतों की वजह से कि ये इलेक्शन जो है आपके हाथ से जा रहा है, पहली बात। तो दूसरी तरफ आप ये इल्जाम लगा रहे हैं, लोगों को कह रहे हैं बल्कि कि अब ये कितनी गलत बात है, बड़ी डेंजरस बात है कि जी अगर तो हारे तो इसका मतलब है धांधली हुई है। मतलब लोगों को आप कह रहे हैं कि आप फिर अपने ऊपर रख लें कि आपके साथ ज्यादती हुई तो आप भर पड़े। अब जो डिबेट है उसके अंदर भी पहले तो ये कि इस डिबेट के अंदर ये वो मौका था डोनाल्ड ट्रंप के पास कि वो थोड़ी बहुत ही ना क्लैरिटी दे, थोड़ी सफाई दे कि जी आपके ऊपर जितने इल्जामात हैं जो पिछले गुज़िश्ता कुछ 10 दिन में लगे हैं उनको आप बारे में कोई बात करें, वो उन्होंने जरूरी नहीं समझा। वो कहते हैं वो झूठ बोल रही हैं, जितनी ख्वातीन उनके बारे में जो भी कह रही हैं। फिर उनकी बेगम का भी एक इंटरव्यू है जिसके अंदर वो भी ऐसा जाहिर हो रहा है कि वो जो भी बोल रही हैं
وہ ان کو بالکل رٹایا ہوا ہے کہ مطلب وہ رٹ کے آئی ہوئی اور وہ بولی جا رہی اپنی, اور ان کا دل نہیں چاہ رہا اپنے میاں کی سائڈ لینے کا, لیکن لینی پڑ رہی ہے سائڈ. اور اس کے بعد آدھا گھنٹہ کوئی میرے خیال میں اس ڈبیٹ میں ڈسکشن ہوئی تھی پالیسی کے اوپر, جس کے اندر امیگریشن کو ٹیکل کیا, ایجوکیشن کو ٹیکل کیا, صرف آدھا گھنٹہ. اور اس کے بعد پھر شروع جگت بازی, جس کے اندر کہ جی آپ بری ہیں تو میں برا ہوں, تو آپ نے یہ کر دیا تو آپ وہ کر دیا, آپ شور ہیں تو میں نہیں ہوں. اب یہ باتیں جو ہے لوگ آتے ہیں ڈبیٹ کے اوپر, ان کا جو جمہوری نظام ہے اس کے اندر یہ ڈبیٹس جو ہوتی ہیں یہ بیسکلی ان کا مقصد یہ ہے کہ لوگ آئیں اور آ کے ڈسکشن کریں کہ جی یہ ہمارے ایشوز ہیں, آپ پریزیڈنٹ بنیں گے تو آپ کیا کریں گے اس کے بارے میں. اس کے اوپر تو کوئی اس سچ گفتگو نہیں ہوئی. اس کے بعد وہی ہاں ہلری کلنٹن کے اوپر الزامات جو ہے انہوں نے بھی اس دفعہ وہ مجھے اتنی کانفیڈنٹ نہیں لگی. جو ان کا ایک تو ای میل اسکینڈل تھا کہ ان کے پرسنل سرور پہ پتہ نہیں 30,000 ای میل جو تھی, جو کہ اسٹیٹ ای میلس تھی, جو کہ ان کی جب سیکرٹری آف اسٹیٹ کی ان کی جو ای میل سرور تھا انہوں نے پرسنل کے اوپر کچھ رکھی ہوئی تھی, جو کہ پھر ہیک ہو گئی. تو 30,000 ایسی ای میل تھی جو ڈیلیٹ ہو گئی. تو جی اس کے اوپر بھی ڈونلڈ ٹرمپ ہمیشہ ان کو ٹوکتے ہیں. اس دفعہ مجھے لگا ان کا جواب جو تھا وہ اتنا کوئی سخت نہیں ثابت ہوا جتنا ہونا چاہیے تھا. اب آگے کیا ہونے لگا ہے, اب اس ڈبیٹ چونکہ ڈبیٹ ختم ہوگی, اب ہم الیکشن کی طرف بڑھ رہے ہیں. آپ پولز دیکھ رہے ہیں, فگرز دیکھ رہے ہیں, پوائنٹ ہیں. ایک تو پولز ہے نا جو ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے ذہن میں بنائے ہوئے ہیں, جو جن کا کوئی مقصد نہیں ہے, جو اصل نہیں ہوتے, جن میں وہ جیت رہے ہیں. جو اصل پولز ہیں وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ یہ الیکشن جو ہے یہ کلنٹن کا ہی ہوگا. اب تک پولز جو ہیں ان کے اوپر کلنٹن کافی لیڈ سے آگے, ایون آفٹر دس ڈبیٹ. تو اب آگے جاتے ہوئے یہ نظر آ رہی ہے بات کہ ایک تو ڈونلڈ ٹرمپ نے تھوڑی تھوڑی اپنی ہار کی تیاری بھی کر لی, یہ بیان دے کے کہ یہ ان میں دھاندلی ہو رہی ہے اگر ایسا ہوا تو. اور وہاں پہ جو الیکشن ہوتے ہیں وہ تھوڑا بہت یہیں کا ہوتا ہے کہ جہاں آپ کی حکومت جیسے ہوتی ہے, جیسے یہاں پہ پنجاب میں نون لیگ ہے, اور وہاں پہ ایسے ہوتے ہیں کہ کچھ اسٹیٹس جو ان کے وہاں پہ ریپبلکن جو ہے وہاں پہ کچھ ڈیموکریٹس ہیں. تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ڈیموکریٹ والے ہیں جو کہ ہلری کلنٹن کی پارٹی ہے, اگر وہاں آ رہے تو وہاں تو بالکل دھاندلی ہوئی ہے. پھر ایک بندے نے اچھا سوال پوچھا, جو ریپبلکن اسٹیٹ ہے اور ڈیموکریٹک اسٹیٹ ہے, اگر آپ وہاں جیت گئے تو اس کے بعد دھاندلی نہیں ہوئی, اس پہ جواب نہیں ہے. وہی والی بات جو ہم بھی کر چکے ہیں کئی دفعہ یہاں پہ. تو خیر بات اب اس طرف جا رہی ہے کہ الیکشن ہوگا, اس پہ لگ رہا ہے کہ ہلری کلنٹن جو ہے وہ آگے بڑھی, لیکن یہ ایسا الیکشن ہے جس طرح کا امریکہ نے آج تک نہیں دیکھا اور دنیا نے دیکھا, کہ ایسے دو کینڈیڈیٹ جو کہ لیسٹ فیوریٹ ہیں سب کے دونوں پارٹیز میں. ایک جو ہے وہ بالکل ہی کوئی بیوقوفانہ قسم کی حرکتیں کرتا ہے, جو کہ آپ کسی پولیٹیکل کینڈیڈیٹ سے کیا آپ کسی مطلب ٹین ایجر سے بھی ایکسپیکٹ نہیں کرتے. اور دوسری طرف ایک ایسی خاتون ہے جو کہ پہلی خاتون پریزیڈنٹ ہوں گی امریکہ کی, لیکن ان کی ارد گرد اسکینڈل ہے. اور دونوں کی میں نے ایک دفعہ یاد ہے آپ کو ڈسکس کی, ان کی جو ایج ہے وہ بھی ایسی ہے کہ کلیکٹیولی اتنے بزرگ قسم کے پریزیڈنٹ جو ہیں وہ آج تک نہیں بنے. تو یہ ساری جو ہیں یہ کچھ مطلب ورلڈ ریکارڈ جو ہیں یہ بننے والے ہیں. تو اس میں دیکھتے ہیں کہ ایک تو ورلڈ ریکارڈ یہ ہو سکتا ہے کہ آپ نے ایک خاتون کو پریزیڈنٹ بنایا, دوسرا ہو سکتا ہے کہ آپ نے ایک اتنے بدھو کو پریزیڈنٹ بنایا. دونوں میں مطلب امریکہ جو ہے وہ اس وقت کافی مطلب اچھے ریکارڈ قائم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو بہرحال یہ بات بھی میں نے کہا پالیٹکس میں ہم اسی کو رکھتے ہیں. تو ڈیفینیٹلی اگر امریکہ کے جو الیکشنز ہیں اگر ورلڈ وائڈ اس کا افیکٹ پڑے گا تو پھر ہم سب یہی چاہیں گے کہ جو بھی بندہ ہے وہ ایسا ہو کہ پراپرلی بچہ ضرور ہو. بہتر ہے لحاظ سے, لیکن وہ دیکھیں نا ان کو آپ امریکہ میں جہاں بھی آپ جائیں ان کا جو پریزیڈنٹ ہے اس کو لیڈر آف دا فری ورلڈ کہا جاتا ہے. جی ٹرمپ تو مجھے اس کو مطلب اپنی باتوں کے اوپر اس کو سمجھ نہیں ہے تو پھر اس کو لیڈر آف دا فری ورلڈ کیسے بناتے ہیں. بہرحال یہ دیکھتے ہیں آگے جی کیا ہوتا ہے. ویری رائٹ. آئیے بڑھتے ہیں اپنے اسپورٹس کارنر کی جانب, اور اسپورٹس کارنر میں کیا ڈسکس کریں گے یہ بتاتے ہیں آپ کو اسد. دنیا بھر میں ایک مثال ہے اسپورٹنگ گڈس کی جی, اور وہ ہے سیالکوٹ الحمدللہ. اور وہاں پہ جو ہماری ہر قسم کی اسپورٹنگ گڈ جو دنیا میں مانی جاتی ہے, جی, خاص طور پہ جو فٹ بال ہے, رائٹ, اور ابھی ورلڈ کپ میں بھی جو استعمال ہوا فٹ بال, وہ سارے کے سارے ہمارے اپنے پاکستان سے گئے ہیں. اس کے اندر یہ بڑی کہنے والی بات ہے, اور وہ مانتے ہیں کہ جس باریکی سی اور جس ہنر سے وہ بناتے ہیں اس چیز کو, وہ دنیا میں کہیں نہیں پایا جاتا, اور ایٹ اے کمپیٹیٹو پرائز. رائٹ. تو اب جیسے میں نے ہم نے ڈسکس کیا تھا لاسٹ ٹائم, آئی تھنک لاسٹ ٹائم کہ ڈے اینڈ نائٹ ٹیسٹ میچ ہونے جا رہا تھا ویسٹ انڈیز اور پاکستان کے درمیان, تو وہ ہو چکا ہے. پاکستان جیت گیا میچ, اور بڑا مزدار اور بڑا انٹرسٹنگ, بڑا پھنسا ہوا میچ الحمدللہ. لیکن ابھی تک تو ہماری جو یہ سیریز چل رہی ہے اس میں ہم ایک بھی میچ نہیں ہارے. رائٹ. اور یہ میچ لیکن بڑا شروع ہوا جب یہ میچ نا, تو اس میں استعمال جو نہیں وہ پنک بال تھی. رائٹ. اب پنک بال کی کنٹروورسی یہ تھی کہ لوگ کہتے تھے, پلیئرز کہتے تھے ہمیں عادت نہیں,
یہ دوسرا میچ ہوا ہے ابھی تک انٹرنیشنل لیول پہ ڈے اینڈ نائٹ ٹیسٹ میچ, اور وہ کہتے ہیں جی اس کے ڈس ایڈوانٹیجز ہیں کہ جی یہ بال جو ہے ہمیں نظر نہیں آئے گی, یا اس کی سوئنگ ارریگولر ہوگی, یا فلانا ہوگا یا فلانا ہوگا. تو وہ جب پاکستان نے پہلی دفعہ بیٹنگ کی تو ہم نے 500 سے زیادہ رن بنا دی. تو اسی کے اوپر جو کچھ مختلف لوگوں کا رد عمل یہ تھا کہ جی کہ یہ دیکھیں جی بال کی وجہ سے اتنا اسکور کر کے, وہ شکر ہے وہ ہم نے خود ہی وہ بات جو ہے وہ بند کر دی, جو ہم نے دوسری نہیں مگر 132 پہ آل آؤٹ ہو گیا, پھر میچ پھنسا. لیکن پھر ویسٹ انڈیز نے بڑا اچھا کھیلا, براوو نے بڑا اچھا کھیلا, لیکن ہم آہستہ آہستہ کر کے ہم نے مکمل کیا. جو بال کی بات ہے یہ بھی بنتی ہے سیالکوٹ میں, بلکہ ویڈیو ہمارے پاس ایک ہے. اس کے بال کے آنے سے یہ ہے کہ پاکستان میں جو بال مینوفیکچرر ہیں ان کی سیل بڑھ گئی ہے اور مزید بڑھ جائے گی. اس سے ایکسپورٹ بڑھے گی اور میں سمجھتا ہوں کہ غیر مبادلہ آئے گا, جس سے ہزاروں خاندان اس سے وہ بچتا ہے, وہ روزگار ان کو ملے گا, پاکستان میں ڈالرز آئیں گے. تو اس کے اندر کہنے کی بات یہ ہے کہ اب اگین یہ فارمیٹ تو میرے خیال میں سکسیسفل رہا ہے, لیکن یہ اس سے زیادہ ضروری بات یہ کہنے والی کہ پاکستان جو ہے نہ صرف کرکٹ کے اندر اس دفعہ انہوں نے اپنا دکھایا, بلکہ کرکٹ کے اندر جو چیزیں استعمال ہوتی ہیں, بیٹ ہو جائے, بال ہو جائے, پیڈز ہو جائیں, وہ بھی ہم ہی بناتے ہیں الحمدللہ. اور یہ کافی مطلب پریز کرنے والی بات. بے شک, اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے. اور اگر ہم کسی بیرون ملک کہیں پہ بھی کسی سے بات کرتے ہیں تو پاکستان کو جانا جاتا ہے اسپورٹس, جس طرح سے بھی آپ بات کر رہے ہیں کہ ہماری جتنی بھی کھیلوں میں استعمال ہونے والی بیٹ ہو گئے, بال ہو گئے, اور یہ تمام چیزیں یہ ہماری شناخت بنتی ہیں کہ جی پاکستان سے آتی ہیں, اور کوالٹی وائز اور کمپیریٹو پرائز وائز بھی ہوتی ہیں. تو دیٹس ویری ویل ڈن. تو کیا خیال ہے جی یہ آگے موو کریں؟ ویری رائٹ. آئیے ملتے ہیں ابھی آپ سے اپنے سیگمنٹ سوشل ویوز میں. آپ نے کیا پیغامات بھیجے ہیں یہ بتائیں گے ہمیں آج. ایسے آپ نے بھی دیکھا ہوگا, میں نے تو یقیناً دیکھا, ایک تصویر آ رہی ہوگی اسکرین پہ ناظرین, ایک تصویر چل رہی تھی بڑی مشہور, ایک چائے والے ہیں, یس پلیز, جن کی تصویر بڑی چل رہی. تو ہمیں ایک پوچھا جو ہے ایک کامنٹیٹر آن آور ویب سائٹ, کسی نے کامنٹ کی کہ کیا کہانی ہے. کہانی کوئی نہیں, فوٹوگرافر ہیں خاتون, انہوں نے یہ تصویر لی, تصویر ظاہر چلا دی سوشل میڈیا پہ. وہ ان کو بھی نہیں پتا تھا اور ہمیں بھی نہیں پتا تھا کہ وہ ایسا ایک طوفان بن جائے گا کہ 3 سے 4 دن میں وہ جو ہیں اتنے مشہور ہو گئے جی جو بھائی ہیں کہ ان کو ایک ماڈلنگ کریئر بھی بن گیا. اس کے علاوہ ان کی تصویر جو اس کے اوپر جس کو میمز کہتے ہیں وہ بھی بن گئی. اور لیکن میں دوسری طرف دیکھتا ہوں, ایک تصویر ہم لائے ہیں, یہ بھی لوگ کچھ بات کریں جو صحیح بات کر رہے ہیں کہ آپ اس چیز کو ان چیزوں پہ کیوں زیادہ, جسے میں لفظ کلک کہتا ہوں, کر جاتی ہے عوام کے ساتھ. البتہ یہ ہونا تو الٹا چاہیے کہ جو ایشوز ہیں اور جو کئی چیزیں جن کے ہم بات کرتے ہیں لیکن اپنے سوشل ویوز کے سیگمنٹ میں حالانکہ نہیں کرتے, لیکن باقی ڈھیر ساری چیزوں میں بات کرتے ہیں, ان کے اوپر کیوں نہیں اتنی جسے کہتے ہیں افیکٹ آتا ہے اس چیز. تو وہ تو خیر ایک مطلب اس کا جواب تو خیر ہم نہیں بیٹھے بٹھائے دے سکتے, لیکن یہ ضرور ہے کہ جو ہیومن نیچر ہے, جو آج کل کے 2016 کے جو عوام ہے آپ کی, وہ ایک سوشل میڈیا عوام ڈیفینیٹلی ہے پہلی بات. لیکن یہ اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی ایڈ کروں گا کہ وہ ایک ایسی سوشل میڈیا عوام ہے جو زیادہ اس طرح کی چیزوں سے متاثر ہوتے ہیں, جبکہ آپ کو اور مجھے اور ڈھیر سارے ایسے لوگوں کو لگتا ہے کہ اور جو ایشوز ہیں ان سے زیادہ متاثر ہونا چاہیے. سر یہ ایک بات تھی جو اس کے اندر میں نے کہا ضرور ہمیں شیئر کرنی چاہیے. سوشل میڈیا پہ ہمارے نوجوان کہہ رہے ہیں سادی عمر لنگی چاوا بڑھا کے سانو کسی نے منہ نہیں لایا. وہی والی بات ہے, کسی کا بھی تکا ان کا لگ گیا. بالکل. تو بھارت یہ ایک ہمیں سے پوچھا کسی نے تو ہم نے اس کو بتا دی کیا ہو رہا ہے. لیکن میرے خیال میں یہ بات بھی زیادہ ہونی چاہیے کہ ہمیں اس پلیٹ فارم کو اور چیزوں کے لیے بھی استعمال کرنا چاہیے. بالکل کرنا چاہیے, ہماری کوشش. بالکل ایسا ہی ہے. جیسا کہ بھی اسد بھی آپ سے بات کر رہے ہیں, وہ یہی ہے کہ جی اگر ہم چیزوں کو دیکھتے ہیں کہ ہم کہیں سے جا کے کوئی بھی چھوٹی موٹی چیز لا کے اس کو کہیں سے کہیں پہنچا سکتے ہیں, تو ہمارے پاس بہت سارے ایسے کام ہیں جن کو ہماری توجہ کی ضرورت ہے. اگر تھوڑی سی بھی ہم توجہ دیں گے تو ہمارا ملک الحمدللہ دنیا کے نقشے پہ ایسے ممالک کی فہرست میں شامل ہوگا کہ جس کی کوئی مثال نہیں ہے. تو جناب بڑھتے ہیں ایک چھوٹے سے کمرشل
ब्रेक की जानिब। कमर्शियल ब्रेक से वापस आएंगे, फिर करेंगे आपसे मजीद बातें और आपको बताएंगे कि हमारे पास और कौन कौन से सेगमेंट्स आपके लिए मौजूद हैं। वेलकम बैक। आप इस वक्त हैं जनाब हमारे साथ पीटीवी न्यूज पे #अंदाज़े ब्यां में, और अब हम आपको बताएंगे कि इस वक्त हम आपके साथ क्या डिस्कस करेंगे अपने सेगमेंट इंफोटेनमेंट में। इंफोटेनमेंट में हमारे पास जो खबर है वो एक तो पाकिस्तानी मतलब पाकिस्तान की हद तक उसके ऊपर एक गुफ्तगू करेंगे, और वही लिंक्ड है हमारी जो बॉलीवुड इंडस्ट्री के ऊपर जो बात है। जी, तो पहले मैं बताता चलूं कि पैमरा ने 21 तारीख को 3 बजे 3 PM के बाद से किसी भी रेडियो या टेलीविजन चैनल को इंडियन कंटेंट चलाने से मुकम्मल तौर पे बैन करी। आप याद है आपने डिस्कस किया था, चंद फीसद उन्होंने एक टाइम रखा है जो कि मेरे ख्याल में कुछ 24 या आधा घंटा बनता था जिस जो अलाउड था, उन्होंने वो भी बंद कर दिया। ना सिर्फ ये, उन्होंने इस नोटिस में जो कि यकीनन स्क्रीन पे आ रहा होगा, ये भी कहा है कि विदाउट शो कॉज नोटिस हम आपका लाइसेंस रिवोक कर सकते। वेरी वेल डन। ठीक है जी। अब इसकी बात बेसिकली ये है कि मैं आपको हिस्ट्री तो ये है कि उन्होंने जो हमारी एक्टर्स एक्ट्रेसेस को जिस तरीकेवार से बाहर निकाला है इंडस्ट्री अपने अपने बॉलीवुड से, क्योंकि फिल्मों से उनके रोल काट दिए जिसमें उन्होंने काम किया, मेहनत की है, उसके बाद उनको बाहर निकाल दिया और उनके मुख्तलिफ बयानात आए कि जी हम नहीं काम करेंगे पाकिस्तानियों से, तो ये एक चीज होनी ही थी। अब लेकिन इसमें बात है कि पैमरा ने इतना स्ट्रिक्ट एक्शन लिया, और इसमें मैं आपको बताता चलूं कि चले टेलीविजन के ऊपर तो ये चीज जो है इसको हैंडल करना शायद रिलेटिवली आसान है, रेडियो वाले जो है ना उनके लिए मुश्किल हो जानी है, क्योंकि चंद ऐसे जो रेडियो स्टेशन हैं वो अपनी उनका मॉडल ही उर्दू बॉलीवुड बेसिस के ऊपर है, तो वो अब क्या चलाएंगे मुझे नहीं पता। बारह लेकिन उन्होंने अगर चला दिया तो विदाउट शो कॉज पैमरा के पास अथॉरिटी है कि वो उनको जाके बैन कर सकते हैं। तो ये तो होगी पैमरा की हद तक बात, उन्होंने ये एक स्टैंड लिया। दूसरी, आप इंडिया की जानिब चले तो वहाँ दो बातें हमारे पास जो इससे ताल्लुक रखती हैं। एक तो जो उनके डायरेक्टर हैं बड़े मशहूर करण जौहर, उनके बारे में उनका एक बयान आया, और वो इसी वजह से आया कि उनकी जो एक्सट्रीमिस्ट पार्टी है जिनके बारे में हमने बात की थी, उन्होंने कहा जी कि आप पाकिस्तानी एक्टर्स को नहीं आप उनके साथ काम करेंगे, एक्टर्स एंड एक्ट्रेसेस। तो इस पे करण जौहर की खामोशी थी, जिसका मतलब है वो इस चीज के हक में नहीं थे। अलबत्ता अब उनका जो बयान है वो बिल्कुल चेंज हो चुका है, और उन्होंने बल्कि ये आके कहा है कि ना सिर्फ मैं उनसे काम नहीं करूंगा बल्कि मैं बिल्कुल भी कभी भी उनसे काम नहीं करूंगा। आई अंडरस्टैंड द सेंटिमेंट बिकॉज़ आई फील द सेम. Going forward, I would like to say that of course I will not engage with talent from the neighboring country given the circumstance. But with that same energy, I beseech you to know one thing, that over 300 Indian people in my crew have put their blood, sweat and tears into my film Dil Hai Mushkil. And I don't think it's fair to them to face any kind of turbulence on account of other fellow Indians. और साथ साथ इनके जो शाहरुख खान है उन्होंने खैर ऐसा बयान तो नहीं दिया, बट उन्होंने भी दबे लफ्जों में यही बात इस चीज का इज़हार किया कि हम भी अब जो है अपने मुल्क को हम इधर ही काम करेंगे, अंदर से टैलेंट आएगा और यहाँ पे फिल्में जो है अब आएंगी भी। ये बात होगी। दूसरी जानब एक और जो मूवी आ रही है जिसका नाम है हिंदी मीडियम, 2017 में लॉन्च होनी है, और उसके पहले तो उसके ऊपर आई थी कि उसके अंदर एक्ट्रेस पाकिस्तानी सबा कमर जो उनके एक्ट्रेस इरफान खान के साथ आ रही है, उनकी बीवी की उस रोल के अंदर वो आएंगे। तो पहले तो ये था कि जी वो अब रिलीज ही नहीं होगी मूवी। अलबत्ता इरफान खान की स्टेटमेंट आई उसके बाद कुछ समय, जिससे मैं थोड़ा कंफ्यूज भी हुआ कि ये क्या हो रहा है। उन्होंने कहा जी बिल्कुल रिलीज होगी फिल्म विद सबा कमर, उनका रोल तो नहीं काट सकते, उनका लीड रोल है उस मूवी के अंदर। तो वो फिर मैंने देखा कि मुझे ताजुब हुआ कि जी ये एक तरफ तो उनका इंडस्ट्री में ये बयान आ रहा है कि हम जो है आपको पाकिस्तानी एक्ट्रेस से काम नहीं करेंगे। अब जो एक मूवी बन गई है एक पाकिस्तानी एक्ट्रेस का जिसको उनमें से रोल काटना उनका नामुमकिन है, उसको रिलीज भी कर रहे हैं। सही। तो यानी कि इनकी जो इंडस्ट्री है उसके अंदर कुछ लोग जो हैं वो डिफरेंट स्कूल ऑफ थॉट से कुछ हैं जी कि जैसे ओमपुरी साहब हैं, उन्होंने तो बहुत ही जबरदस्त किस्म का बयान दिया कि यार मैं मजदूर हूँ, मैंने काम कर रहे हैं, मुझे चाइना बुला रहे, पाकिस्तान बुला रहे, मैंने करना है। इस पर उनको उन्होंने
फर्क ही कर दिया, आई इस बार टीवी के ऊपर। इसी तरह इरफान खान के ऊपर भी शायद इस तरह की बातें शुरू होंगी, या इस फिल्म के डायरेक्टर और प्रोड्यूसर के ऊपर कि आप क्यों रिलीज कर रहे हैं। खैर अभी तक तो ये गल्फ न्यूज की खबर है, तो खबर मतलब ठीक है, ऑथेंटिक है कि ये रिलीज होगी। कैमरा का ये स्टेप क्लियरली एंड लाउडली मैसेज है उन दोस्तों के लिए जो कि हमारे गवर्नमेंट के इकदाम को पसंद नहीं करते। तो ये वो कदम है जी जो मुशर्रफ के दौर में उठाया गया था, एक तरफा हमारी जितने भी प्रोग्राम थे इंडिया के यहाँ पे चला करते थे और इंडिया में नहीं चलते थे। तो इस गवर्नमेंट ने इस कैमरा के इस फैसले के तहत ये प्रूव कर दिया है कि अल्हम्दुलिल्लाह हम पाकिस्तानी हैं और पाकिस्तान का साथ देने के लिए हर लम्हे तैयार रहते हैं। तो ये बड़ा अच्छा कदम है इस सेंस में कि अगर वहां पे पाकिस्तानी कोई मवाद नहीं चल सकता तो फिर यहाँ पे क्यों चलेगा। बिल्कुल ऐसा ही है। तो जनाब हम पाकिस्तानी, हम इस बात पर फख्र है और इंशाअल्लाह ताला हम प्रूव करेंगे कि हमारे पास अपना बहुत कुछ है। अगर वो नहीं यहाँ पे चल पा रहा उनका सब, तो हम अपने जो स्पॉट्स हैं उनको कम्प्लीटली कवर कर सकते हैं। बड़े असद अपने नेक्स्ट सेगमेंट की जानिब आइए दोस्तों, चलते हैं अपने नेक्स्ट सेगमेंट सोशल पॉइंट की जानिब। सोशल पॉइंट में जो कि एक फिर से एक बीमारी जो फैलना शुरू कर गई, जो कि डेंगू है जी। अब मैंने कुछ दिन पहले इवन सोशल मीडिया पे देखा था कि इसके केसेस जो हैं वो काफी रिपोर्ट हैं और ज्यादातर केसेस जो हैं वो लाहौर से रिपोर्ट हो। जी। पहली बात तो ये कि ये जो बीमारी है ये एक साल आती है, सही, फिर कुछ देर एक साल स्किप करती है, फिर उसके बाद कम शिद्दत से आती है, फिर बहुत शिद्दत, जो हम उस साल में आपको याद होगा आज से दो साल पहले ये बहुत ही बुरी तरह ये बीमारी आई थी, मतलब इट वाज द फर्स्ट वेव जिसे कहते हैं, जिसके अंदर काफी लोग जो हैं मतलब अच्छा अब उस दौरान उसके बाद जो अगला साल था उसमें गवर्नमेंट का बड़ा अच्छा निश्चय, उन्होंने मुख्तलिफ लोगों को घर पे छापे मारते थे लोग देखने के लिए कि खड़ा पानी तो कहीं नहीं है, क्योंकि जो इसका लार्वा है वो वहाँ पे बनता है, वहाँ पे पैदा होता है और उसको बाकायदा जलाना पड़ता है। उसके साथ साथ जो स्प्रेज होते हैं और जो मुख्तलिफ चीजें वो हमें नजर आते रहते हैं। लेकिन एक जो चीज है जो इस दफा अच्छी साबित हुई है कि डेंगू तो आया, लोग बीमार हो रहे हैं, मेरे खुद जानने वाले 2-3 लोग हैं जिनको डेंगू हुआ, कि अब वो उसको पकड़ना बड़ा आसान है। मसलन वो जो टेस्ट करते हैं जिसमें आपका काउंट आता है, ब्लड काउंट, प्लेटलेट काउंट, अब वो बाकायदा डेंगू के लिए स्पेसिफिक उनके पास तैयार है, सब अस्पतालों के पास, पब्लिक एंड प्राइवेट। तो पहले तो ये होता था जी कि ट्राई टेस्ट ही कर रहे हैं, अंदाजे से कह रहे हैं क्या हुआ है नहीं हुआ, हाँ जी अब हो गए। जब तक फुल ब्लोन उनको डेंगू नहीं होता था तब तक वो पता नहीं चलता था। तो एक तो डिटेक्शन जिसे कहते हैं वो बेहतर होगी। दूसरी जानिब पहले होता था कि उसको कंफ्यूज किया जाता था कि जी मलेरिया है, टाइफाइड है, कोई और चीज है, तो वो दवाइयों पे दवाइयां दिए जाते थे मरीजों को और उनकी वजह से उनकी जो लिवर है वो मुतासर होता था और कुछ लोग इसी चीज की वजह से, ओवर मेडिकेशन की वजह से वो फौत हो गए। अब जो बात अब आती है वो ये कि हॉस्पिटल जो है उनका जो इसका मोर्टेलिटी रेट जिसे कहते हैं कि जितने लोग इसकी वजह से फौत हो गए वो कम है एक तो, और दूसरा जो उनको अब पता है कि इसको ट्रीट किस तरह करना। अब अगला साल जो आ रहा है उसके अंदर हमारा सिर्फ और सिर्फ ये काम होना चाहिए कि उसको जहाँ जहाँ आपको शक है वहां से उसको हट खत्म करना। ठीक है। अब ये तो हमें पता है कि ये मच्छर जो है इसके जो पीक टाइम्स हैं लोगों को काटने के वो 12 से 4 बजे तक दोपहर के वक्त में होते हैं, लेकिन ये भी नई रेवलेशन इसके अंदर ये है कि अगर खुदा ना खास्ता आपको डेंगू है और आपको कोई भी आम मच्छर भी काट जाए तो वो डेंगू कैरी कर जाता है। तो आप मेरे ख्याल में अब लोगों को अवेयर होना चाहिए कि आप सिर्फ रात के वक्त सोने से पहले घर के अंदर नहीं, हर वक्त आपको अवेयर होना चाहिए। अब तो खैर बाकायदा बैंड्स मिलते हैं जिनको अगर आप पहन के रखें उनको तो आपके मच्छर दूर रहता है आपसे। तो मेरे ख्याल में लोगों को अवेयर होना चाहिए इस बात से और एजुकेट करना चाहिए कि ये जो बीमारी है ये काफी मतलब खतरनाक है। लेकिन इस बात से मुझे ज़हनी सुकून एटलीस्ट और हमारी आवाम को भी होना चाहिए कि हमारे अस्पताल, हमारे जो मेडिकल अफसरान है उनको इस चीज की अब बाकायदा बेहतर जांच है और वो इसको डील बेहतर कर सकते हैं। वेरी राइट। अच्छा, डेंगू की जब बात हो रही ना असद, तो यहाँ पे हम दोस्तों के साथ ये बात जरूर शेयर करेंगे कि सेल्फ मेडिकेशन को खास तौर पे अवॉइड करना है। बिल्कुल। हमारे यहाँ होता ही है कि जी बुखार हो गया, क्या करना है, एंटीबायोटिक ले लें, एंटी एलर्जिक ले लें, पेन किलर ले लें, ठीक हो जाएगा। आपका इम्यून सिस्टम वैसे ही इतना डाउन होता है और आप उसकी वजह पैनाडोल पे पैनाडोल या एंटीबायोटिक खा लें तो बेसिकली असरात उसके लिवर पे जाते हैं और ये अस्पताल भी पहले कर रहे थे। अब ऐसा कोई नहीं है कि जी वो आप पीते का पानी पी लें तो वो कर लें। अब बड़ा उनके पास एक प्रॉपर हल है इस चीज का साइंटिफिक वे। जी तो आपको अगर आपको सिम्टम लगे बुखार, फटीग, कोई भी चीज, तो आपने खुद से कुछ नहीं एक्सपेरिमेंट करना है या डॉक्टर गूगल के पास नहीं जाना, आपने जाना है अपने डॉक्टर के पास। दैट्स ग्रेट जनाब। ये इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करना बहुत जरूरी इसलिए थी जैसा कि भी असद ने बताया कि ये वक्त की जरूरत है और अगर हम
ایک دوسرے کے ساتھ انفارمیشن شیئر نہیں کریں گے تو پھر سوسائٹی میں بیٹرمنٹ کا آنا تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے. جی مقابلہ پروگرام کو ہو گئی گل بات آج کی پوری. اب وقت ہو چاہتا ہے آپ سے اجازت لینے کا. اپنا اپنوں کا اور اپنے پیارے پاکستان کا خاص و خاص خیال رکھیے گا کیونکہ یہ ہم سے اور ہم اس سے ہیں, یعنی ہماری پہچان ہے ہمارا پیارا پاکستان. کاشف قریشی, اسد نظامی اور پروگرام #انداز بیاں کی ٹیم کو اجازت دیجیے اور اپنا فیڈ بیک ہمیں دینا مت بھولیے گا ہمارے فیس بک اور ٹویٹر کے پیجز #انداز بیاں ANDAZ-BAYAN پر. اجازت دیجیے, انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویک پھر ہوگی آپ سے ملاقات. So till then, take care, رب راکھا and love you Pakistan.